अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। किसी भी चीज़ को लेकर के या किसी भी बात को लेकर के ज़्यादा मत सोचिए। बहुत से लोगों की ये एक बहुत बड़ी बीमारी होती है कि वो जब भी किसी काम के करने का इरादा करते हैं या जब भी कोई काम करना चाहते हैं तो उससे पहले इतना सोचते हैं कि जिसकी कोई इंतहा नहीं। जैसे अगर किसी को डॉक्टर के पास जाना है तो उससे पहले सोचने लग जाते हैं कि कब जाऊं, किस तरह जाऊं, कौन से वक़्त में जाऊं, मैं अपने इस काम को किस तरीके से आगे पीछे करूं, वो डॉक्टर मुझसे क्या कहेगा, क्या पूछेगा, किस तरह की बातें होगी, मैं उसको क्या जवाब दूंगा, या इससे और कई ज़्यादा सोचने लग जाते हैं। इसी तरीके से अगर हमें किसी पार्टी में जाना है या किसी तकरीब में जाना है या किसी रिश्तेदार के यहाँ पर जाना है तो उससे पहले हम सोचने लग जाते हैं कि फलाने से मुलाकात हो जाएगी, वो क्या पूछ लेगा, मैं क्या जवाब दूंगा, या कई तरह के ख्यालात इरादा करते ही आना शुरू हो जाते हैं। जैसे हमारे दिल में इरादा होता है और हम ख्याल करते हैं कि आज फला जगह पर जाना है, या किसी ने हमें ये कह दिया कि आपको ये काम करना है और फला जगह पर जाना है, तो उसी वक़्त से हमारे ज़हन में एक सोच शुरू हो जाती है। तो आइए इसी चीज़ पर बात करते हैं, इसके क्या नुकसानात हैं और इससे किस तरीके से हमारी ज़िंदगी बर्बाद हो जाती है। सबसे पहले अपने ज़हन को और अपने दिमाग को बहुत ज़्यादा किसी चीज़ पर सोचने में लगा देना या किसी चीज़ को बार बार सोचते रहना आदमी के सोचने, समझने और फैसले करने की सलाहियत को ख़त्म कर देता है। अगर आपको कहीं पर जाना है, किसी तकरीब में जाना है, किसी पार्टी में जाना है, किसी के घर जाना है या कहीं बाज़ार जाना है, तो जैसे ही आपने इरादा कर लिया, ठीक है, हमारा सब काम हो जाएगा और उस वक़्त जो होगा वो देखा जाएगा। ये जो हमारे दिल को एक नोटिफिकेशन भेजना होता है, हमारे दिमाग को एक मैसेज देना होता है, एक पैगाम देना होता है। अगर आप इस बीमारी में मुब्तला हैं तो इस तरह कीजिए कि जब भी आपको कहीं जाना हो और वहाँ जाने से पहले आपके दिलो दिमाग में कई तरह की सोचें और कई तरह के फ़िक्रें गर्दिश कर रही होती है, तो आपको फ़ौरन ये कहना है कि वहाँ जा कर के देख लिया जाएगा क्या होगा। डॉक्टर के पास जाना है, उससे पहले बहुत सारे सवाल ज़हन में आ जाते हैं, कब जाऊँ, किस वक़्त जाऊँ, मेरे पास ये काम है, इसको किस तरीके से एडजस्ट। हाँ, ये बात होती है कि कहीं पर भी जाने के लिए अपने सारे कामकाज को तरतीब देना, एक वक्त मुतय्यन करना, वो चीज़ अलग है, लेकिन उससे पहले इतना सारा सोच लेना कि जिसकी कोई इंतहा नहीं। इसी तरीके से कोई अपने कारोबार, अपनी बिजनेस, अपनी तिजारत और अपने रिश्तेदारों को लेकर के इतने ज़्यादा सोचने लग जाते हैं कि उनकी सोचने की फिर सलाहियत होती है ना, वो ख़त्म हो जाती है। वो बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चले जाते हैं, बहुत ज़्यादा वो मरीज़ हो जाते हैं। फिर उनकी हालत क्या होती है ना, मैं आपको बताऊं कि जब भी वो किसी के पास बैठे हो, 2 आदमी, 3 आदमी, 4 आदमी बैठा हो, तो वो गुमसुम सा बैठा रहेगा। किसी एक की बात को सुना और उसको सोचने लग जाएगा, किसी की बात उसने सुनी उसको सोचने लग जाएगा और अपनी अलग ही दुनिया में चला जाएगा और अपनी दुनिया के और अपनी फ़िक्रों की दुनिया में गुम होता चला जाएगा। तो उसको किसी मजलिस में बैठने से भी फिर कोई मज़ा और लुत्फ़ और अपनी ज़िंदगी का मज़ा नहीं उठा पाएगा। इसलिए अपनी इन फालतू सोचों से और फालतू की फ़िक्रों से अपने आप को बाहर निकालें। दूसरी चीज़ कि ज़्यादा सोचने से इंसान की जो सेहत है वो बड़ी मुतासिर होती है और वो बड़ी बीमार होती चली जाती है और इंसान की सेहत पर बड़ा फ़र्क पड़ता है। तीसरी चीज़ क्या है कि इंसान बड़ा सुस्त हो जाता है, निढाल हो जाता है, कमज़ोर हो जाता है और उसके बदन के अंदर तरह तरह की कमज़ोरियाँ पैदा हो जाती है, इसलिए कि इसके दिल ने, इसके दिमाग ने काम करना बंद कर दिया है। आपने अपने दिमाग पर इतना प्रेशर डाला है बात बात को लेकर के कि अब इसकी वजह से जो मेन
بدن کا حصہ ہے وہی جب کمزور ہو چکا ہے تو پھر بدن کے دوسرے جسم کے دوسرے اعضاء کو تو کمزور ہونا ہی ہے، تو جسم کو صحت کو بڑا نقصان پہنچتا ہے زیادہ سوچنے سے۔ اسی طریقے سے جو شخص زیادہ سوچتا ہے بات بات کو لے کر کے، اس کی رات کی نیندیں بھی بڑی، اس کو نیند آنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ وہ سوچتا رہے گا، اپنے پوری دن کی باتوں کو سوچے گا کہ فلانے نے کیا کہا تھا، اس نے ایسا کیوں کہہ دیا، اس نے اس طرح کیوں کر لیا، اور اس نے میرے بارے میں ایسا کہا تو کیوں کہا، مجھے اس وقت یہ جواب دینا چاہیے تھا، اب مجھے یہ جواب یاد آ رہا ہے، اب اگر کبھی ملے یا ملے گا تو میں اس طریقے سے جواب دوں گا یا میں اس طرح کروں گا، آج مجھ سے اس طرح سے نہیں کرنا چاہیے تھا۔ بس اس کی جو رات ہے نا بستر پر لیٹنے کے بعد اور تکیے پر سر رکھنے کے بعد اس کی جو میموری ہے اور اس کی جو ویڈیو ہے وہ پوری دماغ میں چلتی رہتی ہے، اور اس سے صحت کو بڑا نقصان ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے جو شخص بات بات کو لے کر کے سوچتا ہے تو اس کی جو علمی صلاحیت اور علمی قوت یا پھر جو اس کے اندر ایک فیصلہ کرنے کی طاقت ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، اس کے دل میں خوف پیدا ہو جاتا ہے، اس کے دل میں ڈر پیدا ہو جاتا ہے، اور وہ اپنے اندر سے خود اعتمادی کو ختم کر دیتا ہے، یعنی اس کو اپنی ذات پر اور اپنے اوپر اعتماد نہیں ہوتا ہے کہ مجھ سے یہ کام ہو جاوے گا، وہ بے اعتماد ہوگا، اس کو خود پر اعتماد نہیں ہوگا کہ میں یہ کر پاؤں گا۔ کوئی بھی کام، چھوٹا سا چھوٹا کام اس کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ اگر اس کو کہہ دیا جائے کہ یہاں سے آپ کو 3 کلومیٹر دور جا کر کے اور فلانا سامان لے کر کے آنا ہے تو اس کو ایسا بوجھ لگے گا اور اتنی اس کے لیے مشقت ہوگی کہ کسی نے مجھے یہاں سے 10 سے 20 کلومیٹر پیدل چلنے کے لیے کہہ دیا گیا ہو اور ایک بہت بڑا بھاری کام مجھے دے دیا ہو۔ آہستہ آہستہ انسان کی زندگی ایسے ہو جاتی ہے اور پھر اس کے دل میں یہ بھی خیال آتا ہے کہ میں نہیں کر پاؤں گا، مجھ سے یہ نہیں ہوگا، میرے لیے یہ بہت مشکل ہو چکا ہے، تو خود اعتمادی ختم ہو جاتی ہے اور فیصلہ کرنے کی طاقت ختم ہو جاتی ہے اور جسمانی صحت بڑی متاثر ہوتی ہے۔ اس لیے میں کہتا ہوں زیادہ نہ سوچیں، جہاں جانا ہے ارادہ کر لیا فوراً نکل جائیں گے، جو کام کرنا ہے ارادہ کر لیا پھر اس کے بعد ہم وہ کام کر لیں گے۔ کسی نے کہہ دیا اس وقت اگر ہم حاضر جواب ہے تو جواب دے دیں گے، نہیں دے سکے کوئی بات نہیں، پھر بعد میں ان باتوں کو لے کر کے سوچنے سے کوئی فائدہ نہیں رہتا ہے بلکہ اپنی صحت کا نقصان کرنا ہوتا ہے۔ تو یہ جو میں نے آپ کو باتیں بتلائی ہے، کئی لوگوں سے ہماری ملاقات ہوتی ہے اور کئی لوگوں سے جب ہماری بات چیت ہوتی ہے تو اس طرح کی شکایتیں، اس طرح کی پرابلم اور اس طرح کی چیزیں سننے کو ملتی ہے تو ہمیں بڑا تعجب ہوتا ہے، تو پھر ہم جو ہے لوگوں کو سمجھاتے بھی ہیں اور بتلاتے بھی ہیں، اور یہ جو ہماری سوچیں ہیں ان سے نکلنے کی ہمیں کوشش کرنا چاہیے کہ ہم اپنے اندر خود اعتمادی پیدا کریں کہ ہاں ہم کر سکتے ہیں اور ہمارے لیے کرنا کوئی مشکل نہیں ہے، اور جو ہو گیا سو ہو گیا، آئندہ سے نہیں ہوگا، جو کر لیا ٹھیک ہے، جو کام کرنا ہے فوراً کر لیں گے، اس تعلق سے بہت زیادہ اندر گہرائی تک جانے کی ضرورت نہیں ہے کہ اس کو سوچ کر کے ہم پاگل ہو جائیں، ایسا نہیں کرنا ہے، بلکہ جو کام فکروں کے ہیں فکروں سے کریں، جو کام سوچ کے ہیں تو اس کو سوچ کر کے کریں۔ لیکن میں سمجھانا جو چاہ رہا تھا وہ آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ ہر کام، ہر بات، جو چھوٹی سی بات ہے، چھوٹا سا کام ہے، اس کے لیے اتنا سوچ لینا کہ ہماری صلاحیتیں ختم ہو جائیں، تو ہمیں ایسا نہیں کرنا ہے۔ بات آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اس کلپ کو شیئر کیجیے گا اور اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا تاکہ آپ کو اس طرح کی موٹیویشن ویڈیو ملتی رہے، اور اس کو ضرور شیئر کریں تاکہ بہت سے لوگوں کو آپ کے ذریعے سے فائدہ ہو جائے اور آپ کے ذریعے سے وہ فائدہ حاصل کر سکے اور اس بہت بڑی بیماری سے اپنے آپ کو نکال سکے، اپنے آپ کو بچا سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔